वस्सलातु वस्सलामु अलल अंबियाइ वल मुरसलीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली। मोहतरम हाज़रीन व सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह का बात मुताला हमारा जारी है। सूरह बकरा की आयत नंबर 20 तक हम पढ़ चुके हैं। आज 6 जुलाई 2024 है और इंशाअल्लाह आयत नंबर 21 से जो अपने दर्स के हम आगे इब्तिदा कर रहे हैं। 6 जुलाई 2024 आज डेट है। अल्लाह की तौफीक से आज हमें फिर अल्लाह ताला ने मौका दिया कि हम यहाँ पे इकट्ठे हुए, जमा हुए अल्लाह की किताब को पढ़ने के लिए, समझने के लिए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला मुझको सही फहम हमें अता फरमाए, इसको सही समझ के हमें सही अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नास, अल्लाह ताला यहाँ पे पूरी इंसानियत से मुखातिब है, सिर्फ मुसलमानों से नहीं बल्कि पूरे इंसानियत को अल्लाह ताला ने यहाँ पे मुखातिब किया। फरमाया या अय्युहन नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, ए लोगो इबादत करो अपने रब की जिसने तुम्हें पैदा किया। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने या अय्युहन नास उअबुदुल्लाह नहीं कहा कि अल्लाह की इबादत करो, क्योंकि अल्लाह ताला सिर्फ मुसलमानों से मुखातिब नहीं, पूरी इंसानियत से मुखातिब है। अब बहुत सारे लोग जो हैं दुनिया में जो है वो अल्लाह को अल्लाह के नाम से नहीं जानते। वो हिंदू है वो भगवान कहते हैं, और अंग्रेज़ वगैरह वो गॉड कहते हैं, या बिल्कुल जो ला मज़हब है किसी खुदा को भी नहीं मानते, वो एक सुप्रीम बीइंग को मानते हैं कि कोई बहुत बड़ी कोई है बीइंग है, कोई ऐसी ताकत है जो सारे के निज़ाम को चला रही है। एक खुदा का तस्वर एक उनके जहनों में भी होता है। तो अल्लाह ताला ने अल्लाह का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया बल्कि रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि अपने मालिक की, अपने उस हस्ती की तुम इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। अब ज़ाहिर पैदा तो हर शख्स हुआ है, अब चाहे वो मुस्लिम है गैर मुस्लिम है, अल्लाह को मानता नहीं मानता, उसे पता है मैं पहले नहीं था अब हूँ, बहुत से मेरे पिछले पहले थे अब नहीं है, बहुत से आने वाले हैं। इस हकीकत से तो हर कोई वाकिफ़ है। तो अल्लाह ताला ने वो चीज़ की बात की जो कि सबके दरमियान यकसा है। तो अल्लाह कह रहा है अपने उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहले कोई पैदा किया, जो तुम पहले गुजर चुके उनको भी अल्लाह ने पैदा किया था। तुम्हारा यानी कि रब है वो जिसने पैदा किया था, खालिक है, उसने तुम्हें पैदा किया, उसकी तुम इबादत करो। क्यों? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अब लोगों को याद होगा आप लोगों को हमने जब शुरू में सिपारा जब शुरू किया था अलिफ लाम मीम से, वहीं पे शुरू में बात आई थी कि ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीहि हुदल लिल-मुत्तकीन, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, हिदायत है मुत्तकीन के लिए। तो वहाँ पे उन्होंने मुत्तकीन की कुछ खुसूसियात भी देखी कि मुत्तकी के अंदर क्या क्या खुसूसियात होनी चाहिए। अब यहाँ पे इस आयत में अल्लाह ताला ने मुत्तकीन बनने का तरीका ही बता रहा है कि वो खुसूसियात हम अपने अंदर कैसे पैदा करेंगे, मुत्तकी बनेंगे हम कैसे, जिसके बाद हमें हिदायत मिलेगी। यहाँ पे अल्लाह ताला ने पूरी इंसानियत को मुखातिब किया और कहा कि अपने रब की तुम इबादत करो। अब इबादत का मफ़हूम भी हमारे ज़हन में थोड़ा सा वाज़ेह होना चाहिए कि इबादत कहते किस चीज़ को है। अब इबादत ज़ाहिर तौर पर तो हम यही नमाज रोज़ा हज ज़कात हम इसी को इबादत समझते हैं कि वो यही शायद इबादत है। अब लेकिन यहाँ पे मुसलमान तो मुखातिब नहीं है, तो कुल इंसानियत मुखातिब है। सारी इंसानियत ज़ाहिर है वो नमाज रोज़ा हज ज़कात तो नहीं करती, हालांकि अपने अपने अंदाज हैं। लेकिन यहाँ पे असल में लफ्ज़ हुआ है इबादत का इस्तेमाल। इबादत असल में कहते हैं ग़ुलामी करने को, अब्द का लफ्ज़ होता है अरबी में, ग़ुलाम को कहते हैं। इस तरह आका और ग़ुलाम होते हैं। अब तो ग़ुलाम भी खैर रही नहीं उस तरीके से कि पहले जो ग़ुलामों का दौर था, ग़ुलामों की हैसियत उसको कहते हुए हिस्ट्री पढ़ें तो ग़ुलाम की कैसी हैसियत होती थी कि आका के सामने समझो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती थी। उसका आका जो उसको हुक्म देगा उसने हर सूरत में वो काम करना है, उसके बाद नो की कोई ऑप्शन नहीं थी, उसने यस ही करना होता था। तो असल में अल्लाह के सामने हम अल्लाह के सब ग़ुलाम हैं। हकीकी हैसियत हमारी अल्लाह के सामने यही है कि हम उसके ग़ुलाम हैं। अल्लाह ने जो हमें हुक्म दिया है हमें उसमें बेसिकली नो करने का अख्तियार नहीं है, लेकिन अल्लाह ने हमें यहाँ पे आज़ादी दी हुई है। उन ग़ुलामों को आज़ादी नहीं होती थी, वो ना करते तो उनको मार पड़ती थी, जान से मार दिया करते थे। और अल्लाह ने हमें यहाँ पे आज़ाद भेजा, इसलिए हम ना भी कर लेते हैं, सब किसी भी कर लेते, सारा कुछ कर लेते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि हम अल्लाह के सब ग़ुलाम हैं। तो इस ग़ुलाम को अरबी में अब्द कहते हैं और इसी तरह इबादत बना के माने ग़ुलामी। तो हमारा काम है हम अल्लाह के ग़ुलाम हैं, हम अल्लाह की ग़ुलामी करें। वो ग़ुलाम का काम होता है हर हुक्म को माने, चंद हुक्म नहीं। नमाज रोज़ा हज ज़कात भी जो हम करते हैं बेसिकली अल्लाह का हुक्म है हमें, इसलिए हम करते हैं। और नमाज का हमें क्या बज़ाहिर कोई फ़ायदा खास तौर पर हमें नज़र नहीं आ रहा होता, बज़ाहिर चाहे है लेकिन वो यानी कि साइंसी तौर से फ़ायदे बहुत है। लेकिन ज़ाहिरी तौर पर देखें तो बज़ाहिर हम उठक बैठक सी हो रही है, या रोज़ा कर रख रहे हैं तो एक भूखा रख रहे हैं अपने आप को, हज करने जा रहे हैं इतना पैसा हज कर रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं, बज़ाहिर कोई हमें ऐसा नज़र नहीं आता कोई बड़ा कोई फ़ायदेमंद काम। लेकिन अल्लाह का हुक्म है हमें, हम बेसिकली उस काम को हुक्म समझ के करते हैं, चाहे हमें इसमें फ़ायदा नज़र आ रहा है या नहीं नज़र आ रहा है। फ़ायदे भी होते हैं इनडायरेक्टली, लेकिन ज़ाहिरी तौर पर जो हम बेसिकली अमल करते हैं अल्लाह का हुक्म समझ के करते हैं। तो ये अल्लाह के हुक्म के मानने को ही ग़ुलामी, इसी को इबादत कहा जाता है। तो नमाज रोज़ा वगैरह ये इबादत के हिस्से हैं, कुल इबादत ये नहीं है। हमारे जहनों में मफ़हूम यही होता है कि सर नमाज़ पढ़ ली, रोज़ा रख लिया, हमने इबादत कर ली। नहीं, ये इबादत के कुछ हिस्से हैं जो हमने किए, बाकी इबादत इससे बहुत आगे है। इबादत तो समझो कि अल्लाह के हर हुक्म को मानने का नाम है। पूरी ज़िंदगी हमारी जो है
जिस मौके पर अल्लाह ने हमें जो हुक्म दिया वो हम उस तरीके से करेंगे तो हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। जैसे लिखा होता है ना, हुसूल रिज़्क़ हलाल इबादत है, नोट के पीछे लिखा होता है, फिर इसके हलाल कमाना वो भी इबादत है, क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया रिज़्क़ हलाल कमाना, हराम नहीं कमाना। तो हम अल्लाह का हुक्म समझ के रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, वो भी इबादत होगी। तो हर काम जो हम अल्लाह का हुक्म समझ के करें वो इबादत है। तो यहाँ पे ये हुक्म अल्लाह ने जनरली पूरी इंसानियत को दिया कि तुम अल्लाह के अपने रब की तुम इबादत करो, इसने तुम्हें पैदा किया ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। ये मुत्तकी बनने का अल्लाह ने एक हमें तरीका बता दिया कि अगर मुत्तकी बनना चाहते हैं, परहेज़गार बनना चाहते हैं, ताकि हम खुदा से हिदायत हासिल करें, तो ये हुदल लिल मुत्तकीन है, तो उसके लिए हमें अल्लाह की इबादत करनी होगी। अल्लाह के हर हुक्म को हमें मानना होगा। जो हुक्म हम पर मुनकशिफ हो गया कि हाँ ये अल्लाह का हुक्म है, अब चाहे वो कुछ भी है, चाहे नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, वो झूठ से बचना है, धोखाधड़ी से बचना है, कम तोलने से, जो भी हम फ्रॉडबाजी, जो भी दुनिया में ऐब होते हैं, जो अल्लाह ने हमें बता दिया, हमें समझा दिया कि ये काम नहीं करने वाला, हमें उस काम को नहीं करना। तो जो काम अल्लाह ने किया, जो करने वाला है, जो हम पर वाज़ेह हो चुका है, वो मानना हम पर लाज़िम है, फिर हम इबादत का हक़ अदा करेंगे। अगर हम अपनी मर्ज़ी कर रहे हैं, कुछ मान रहे, कुछ नहीं मान रहे, वो समझो इबादत का हक़ नहीं अदा हो रहा, कुछ इबादत कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, तो बस अल्लाह ताला के रिजल्ट भी हमें उतना ही मिलेगा जितने का हम अमल कर रहे हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ने मुत्तकी बनने का एक तरीका बता दिया कि तुमने अपने रब की इबादत करनी है, जिसने तुम्हें पैदा किया, तुमसे पहले को भी पैदा किया। और उसमें कहा अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशन वस्समाअ बिनाअ, वो रब जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना बनाया और आसमान को तुम्हारे लिए छत बनाया। यानी ये वो हकीकतें अल्लाह ताला ज़ाहिर कर रहा है, उनको पॉइंट आउट कर रहा है, जो कि हर शख्स जानता है, चाहे वो मुस्लिम है चाहे गैर मुस्लिम है, अल्लाह को मानता है या नहीं मानता। ज़मीन उसको बिछौना नज़र आ रही है, आसमान उसको बगैर छत नज़र आ रहा है, चाहे वो कोई साइंस का तालिब इल्म है, साइंसदान है, जो भी है, ये चीज़ें सब पे मुत्तफ़िक़ है, सब मानते हैं इस बात को कि हाँ ये चीज़ें बनी हैं और ये हमने नहीं बनाई, ये गॉड गिफ्टेड हमें मिली, अल्लाह की तरफ से मिली हैं। जो भी सुप्रीम बीइंग कह लें, उसे भगवान कह लें, अल्लाह करे, जो भी कह लें, वो जानता है कि हमें वहीं से मिली है ये चीज़ें। तो उन चीज़ों को अल्लाह ने हाईलाइट किया और बताया कि इस रब की बात करो जिसने ये चीज़ें सारी तुम्हें दी हैं। वअंज़ल मिनस्समाइ माअन, और आसमान से पानी नाजिल किया, फ़अख़रज बिही मिनस्समराति रिज़्क़न लकुम, तो उसके ज़रिए ज़मीन से सारे फल मेवाजात निकले तुम्हारे लिए जो रिज़्क़ बने। ये यानी कि सारी हकीकतें अल्लाह ताला वो गिनवा रहा है, जो अल्लाह ने हमें नेमतें दी, जो हमें बगैर मेहनत के मिली, बगैर किसी चीज़ के मिली, अल्लाह ने पहले से हमारे पैदाइश से पहले चीज़ों का इंतजाम करके रखा होता है हर चीज़ों का। तो अल्लाह ताला उन चीज़ों को बता रहा है कि उसकी बात करो जिसने तुम्हें सारा कुछ दिया है, उसी ने तुम्हें अहकामात भी दिया, उसके अहकाम तुम मानो, जिसकी तुम नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हो, फ़ायदा उठा रहे हो। फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादा व अंतुम तालमून, और अल्लाह के साथ उसका कोई हमसर, उसका शरीक मुकर्रर मत करो कि तुम जानते भी हो, यानी कि तुम जानते पूछते हुए अल्लाह के साथ मद्दे मुकाबिल उसके हाथ से मत खड़े करो। तो तुम्हें मालूम है कि ये काम वो किसी ने नहीं किया, इस काम सिर्फ अल्लाह ने किए हैं। आसमान से पानी बरस रहा है वो अल्लाह बरसा रहे, ज़मीन बिछौना बनी अल्लाह ने बनाई, ये आसमान जो छत बना ये उसी अल्लाह ने, उसी भगवान ने, उसी सुप्रीम बीइंग ने बनाया, इसके अलावा कोई का साथी कोई इसमें नहीं है शामिल हुआ। हमारी पैदाइश भी जो भी सिर्फ अल्लाह की तरफ से हुई, उसी खुदा की तरफ से जिसका तारुफ कराया जा रहा है। तो हक उसी का बनता है कि उसी का हुक्म माना जाए, जिसका हम खा रहे हैं सारा कुछ, उसी ने जो हमें हुक्म दिया उसके मुताबिक हम ज़िंदगी गुजारें, इसका हक बनता है। और फिर आगे फरमाया व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, और अगर तुम किसी चीज़ में शक में हो जो कि हमारे बंदे के ऊपर नाजिल हो रहा है, यानी कि जो तुम्हें अल्लाह की तरफ से अहकामात मिल रहे हैं, कुरान उतरा या इससे पहले अल्लाह की किताबें उतरी, तो फिलहाल तो यही यानी कुरान के मुताबिक ये बात हो रही है कि जो कुछ नाजिल हो रहा है हमारे बंदे के ऊपर, और तुम्हें कोई शक है यानी कि अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा नहीं है, ये अपनी तरफ से बना के कर रहे हैं या कोई और उनको सिखा के चला जा रहा है, अल्लाह नहीं नाजिल कर रहा, तुम्हें अगर कोई शक है इस बात में, तो फिर एक चैलेंज दिया जा रहा है कि फ़ातू बिसूरतिन बिमिस्लिही, तुम भी इससे अच्छी सूरत बनाओ, ला जाओ, ये इतनी सूरतें नाजिल हो गई हैं कि तुम्हें अगर लगता है कि अल्लाह की तरफ से नहीं किसी और ने बना ली हैं, तो जाओ फिर एक सूरत तुम भी बना लो। वदू शुहदाकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो अल्लाह के सिवा जितने भी तुम्हारे जो गवाह हैं, इसमें जितने तुम्हारे हिमायती हैं, जितने तुम्हारे सपोर्टर हैं, जाओ सबको इकट्ठा कर लो अल्लाह को छोड़ के, अगर तुम सच्चे हो तो जाओ कि तुम भी ऐसी कोई सूरत बना लो। ये इतना बड़ा चैलेंज अल्लाह ताला ने दिया लोगों को, लोग कुफार को जो इनकार करते थे, कि एक बहुत बड़ा चैलेंज था। और ये चैलेंज और दुनिया की किसी किताब में चैलेंज ऐसा नहीं है कि तुम जाओ तुम भी ऐसी किताब बना लो, या ये किताब इसमें कोई शक नहीं, ये सिर्फ कुरान का एक इम्तियाज़ी खसूसियत है, इस किस्म का खुल्म खुला चैलेंज दिया गया कि जाओ अगर हिम्मत हो बना के लो ऐसी। और इस चैलेंज को यानी कि सदियाँ गुजर चुकी हैं, आज तक इस चैलेंज को पूरा नहीं कर सका, ये कुरान का यानी कि मौजज़ा है। और अगर फ़इन लम तफ़अलू, अगर तुम ऐसा नहीं कर सको, वलन तफ़अलू, तुम हरगिज़ कर भी नहीं सकोगे, यानी कि बात को जोर दें कितना दिया गया कि चैलेंज दिया गया, उसके बाद कहा अगर ऐसा नहीं कर सको और हरगिज़ कर भी नहीं सकोगे, चैलेंज को तुम पूरा नहीं कर सकते कभी, फत्तकुन नार लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, तो फिर डरो उस आग से जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। यानी कि तुम इस चीज़ को इनकार कर रहे हो, तुम कह रहे हो कि अल्लाह का कलाम नहीं है, ये खुद से किसी ने घड़ लिया है, तो फिर चैलेंज जाओ बना लो, और बना के तुम ला भी नहीं सकते, तुम जानते पूछते हुए इनकार करते हो, पता है अल्लाह के कलाम ही हमारे बस में, हम बना कर ले आते, तुम नहीं ला सकोगे और फिर भी तुम इनकार करोगे, तो फिर डरो उस आग से, यानी कि तुम जानते पूछते हो सरकशी कर रहे हो, तुम्हारा ठिकाना फिर वही बनेगा, वो आग ऐसी जिसका ईंधन जो है इंसान भी है और पत्थर भी है।
पत्थरों के यानी कि हवाला इसमें खासतौर पर इस तरीके दिया गया कि पत्थर एक बात बड़ी सख्त चीज़ शुमार होती है, और ख़ासतौर पर जिन लोगों को से बुखाते वो पत्थरों की पूजा करने वाले थे, पत्थरों के बुत बना के वो उनसे सारे अपने मुरादें मांगते थे, उनको बड़ा अपना यानी कि खुदा मानते थे। तो कि इंसान भी और ये पत्थर भी यानी कि सारे जैसे तुमने सारा कुछ बना रखे सब के सब उसी आग का ईंधन बनेंगे, फिर उससे डरो तुम। उद्दतिल काफिरीन, जो कि तैयार की गई है, तैयार शुदा है काफिरीन के लिए। काफिर मतलब कि ये नहीं कि सिर्फ गैर मुस्लिमों की बात हो रही है, इनकार करने वाले जो उन्होंने अल्लाह की बात नहीं मानी, नाफरमानी की, उनके लिए वो आग फिर तैयार है। और नाफरमानी कोई भी कर ले, चाहे अपने आप को मुसलमान कहने वाले नाफरमानी कर ले, चाहे कोई गैर मुस्लिम नाफरमानी कर ले, बात यहाँ पे इनकार करने की हुई। जो अल्लाह के हुक्म से इनकार करेगा वो इस सजा के लिए तैयार है। वो खाली इस उम्मीद भी ना रहे कि मैं नबी का उम्मती तो बख्शा जाऊँगा, ये हमारा धोखा है, इसमें नहीं पढ़ना। बात है बात मानेंगे जो अल्लाह के, वो बचेगा, जिसने अल्लाह के इनकार किया वो पकड़ा जाएगा, वो चाहे कोई भी हो। फिर वबश्शिरिल लज़ीना आमनू, और खुशखबरी सुना दो उन लोगों को जो बात मानने वाले हैं। काफिरीन बात इनकार करने वाले, आमनू ईमान लाने वाले, यानी कि बात को मानने वाले, जिनको जिससे कहा उन्होंने बात को मान लिया, उनके लिए खुशखबरी है। जिन्होंने इनकार किया उनके लिए पीछे वही सुना दी। खुशखबरी क्या है? वो अमील सालिहात, उन्होंने साथ में नेक अमल किया, बात को मान लिया भी और अमल भी नेक की। दोनों चीज़ें कुरान में बड़े छोड़ के साथ साथ बयान की गई हैं। खाली बात मान लेना मुझे काफ़ी नहीं है, अमील सालिहात ज़रूरी है, के साथ अमल जो है उसकी गवाही देना चाहिए कि वाकई अपने बात को माना है। जैसे पहले मिसाल दी गई थी कि भाई बाप ने कहा मुझे पानी पिला दो, हाँ जी अच्छा पिला देता हूँ, अच्छा गया तो पिलाया है नहीं, तो बात ना मानने वाली बात है। खाली अच्छा कहने से काम नहीं होगा। इनकार कर दिया वो भी ऐसे ही, अच्छा करके बैठ गया वो भी ऐसे ही है, अंजाम दोनों का ख़राब होगा। जिसने अमल किया, पानी ला के पिला दिया, वो इस बात की गवाही देगा वाकई उसने बात को माना है। तो इसीलिए अमलों के साथ अमील सालिहात भी जगह जगह में जुड़ा हुआ साथ मिलता है। कोई शक में ना रहे इसी के खाली ईमान काफ़ी नहीं है, अमील सालिहात साथ जुड़ेंगे, उनके लिए अल्लाह ताला ने कहा खुशखबरी है। क्या खुशखबरी कि अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, कि उनके लिए जन्नतें हैं, बागात हैं ऐसे जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा, जब भी उनके अंदर वो रिस्क दिए जाएंगे, कहेंगे मिन समरिही, उसके फल जब देंगे, और रिस्कन क़ालू, कहेंगे हाज़िल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, ये तो ऐसे ही है जैसा हमने पहले भी खाया था। यानी कि दुनिया की ज़िंदगी भी याद होगी कि हम क्या क्या नेमतें वहाँ पे लुत्फ़अंदोज़ होते थे, ऐसी मिलती जुलती नेमतें उनको वहाँ भी मिलेंगी। वह उतू भी मुतशाबि, और उससे मुतशाबि होंगी, मिलती जुलती सी होंगी। यानी कि जैसे हम फल और नेमतें हम यहाँ देखते हैं, बड़े बड़े शौक़ से हम खाते हैं, लोगों को बड़े बड़े फल पसंद है, अपनी अपनी मर्ज़ी की चीज़ें, ऐसी ख्वाहिशात हमारी वहाँ भी पूरी होंगी, इससे बहुत हाई लेवल पे जाकर भी पूरी होंगी, मिलती जुलती होंगी। वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरतुम वहुम फ़ीहा ख़ालिदून, और उनके लिए वहाँ पे पाकीज़ा जोड़ियाँ होंगी। और अज़वाज मुतहहरतुन आमतौर पर आते हैं कि सिर्फ पाक बीवियाँ होंगी। बीवियाँ यानी कि अज़वाज मतलब जोड़ा होता है, बीवी के लिए शौहर जोड़ा है, शौहर के लिए बीवी जोड़ा, यहाँ पे जोड़े की बात है। वरना अक्सर ये भी इतराज़ पैदा होता है कि सबको बीवियाँ मिलेंगी, मर्दों को बीवियाँ मिलेंगी, बीवियों को क्या मिलेगा, ये भी इतराज़ औरतों की तरफ से हो जाता है। लेकिन अज़वाज मतलब जोड़ा होता है, ये दोनों की तरफ यानी कि होता है। तो अज़वाज मुतहहरा पाकीज़ा जोड़ियाँ वहाँ पे अल्लाह ताला बनाएगा, जिनके अंदर कोई ऐब नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी, की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं होगी, कोई बुराई उनकी नहीं, हर बुराई से हर ऐब से वो पाक होंगे वो जोड़ियाँ। वो हम फ़ीहा ख़ालिदून, उसमें वो हमेशा रहेंगे, आर्जी नहीं होंगे। दुनिया आर्जी है, चाहे हम जितना मर्जी बना लें, इसको हमने छोड़ के जाना है, लेकिन इसके बदले में जो वहाँ मिलेगा वो खालिदून होगा, वो हमेशगी वाला होगा, वो हमसे छीना नहीं जाएगा। अब आके यहाँ पे थोड़ा सा जो है बयान चेंज हो रहा है। ये कुफार की तरफ से एक इतराज़ आता था कुरान के हवाले से कि जिस तरह कुरान में सूरह अनकबूत भी है, उसका मतलब होता है मकड़ी, और कुरान में मकड़ी के हवाले से भी आयात हैं, कुरान में मक्खी मच्छर के हवाले से भी बात आयात हैं, मिसालें तौर पर दी गई हैं। तो वो इतराज़ करते थे कि ये अल्लाह का कलाम कोई नहीं, अल्लाह ताला इतनी बुजुर्ग यानी कि हस्ती है, वो छोटी छोटी चीज़ों की भला मिसालें क्यों देगा? मक्खी की मिसाल दे रहे, मच्छर की और मकड़ी की, इनकी मिसालें भला अल्लाह क्या ज़रूरत है देने की? वो किस्म का इतराज़ करते थे इस चीज़ के ऊपर। तो उस चीज़ का यहाँ पे जवाब दिया जा रहा है कि इन्नल्लाह ला यस्ताही अन यज़रिबा मसलन मा बऊज़तन फमा फ़ौक़हा, कि अल्लाह ताला को इससे कोई आर महसूस नहीं होती, अल्लाह ताला को इसमें कोई शर्मिंदगी होती इस बारे में कि वो मिसाल दे किसी मच्छर की या उससे भी कोई बढ़ के किसी चीज़ की भी, यानी उससे नीचे चले जाओ या उससे ऊपर चले जाओ, अल्लाह को इससे कोई आर महसूस नहीं होता। अल्लाह ताला बात को समझाना है, जिस लेवल की बात होगी उस लेवल की मिसाल बयान कर दी जाएगी, इसमें ऐसी कौन सी बात है? फ़अम्मल लज़ीना आमनू, जिन्होंने बात को मानना होता है, जो ईमान वाले होते हैं, वो यअलमूना अन्नहुल हक़, वो जानते हैं कि ये हक़ है अल्लाह की तरफ से, मिन रब्बिहिम। व अम्मल लज़ीना कफ़रू, जिन्होंने फिर इनकार करना होता है, बात को नहीं मानना होता, फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, वो कहते हैं कि अल्लाह को क्या इरादा था इस मिसाल से, यानी कि ये मिसाल को देने की अल्लाह को क्या ज़रूरत थी? वो इन छोटी सी चीज़ों में पड़ते हुए मच्छर की मिसाल क्यों आ गई, मकड़ी की मिसाल क्यों आ गई? क्योंकि जिन्होंने बात को मानना होता है वो बात को समझ लेते हैं, वो असल टॉपिक पर गौर करते हैं कि बात समझाई क्या जा रही है, उस बात को समझते हैं। जिन्होंने बात को नहीं समझना होता वो भी ऐसे ही बाल की खाल उतारते हैं, कुछ मानना तो होता नहीं, वो फिर ऐप पे टोलते हैं, ये क्यों आ गया, ये क्यों आ गया, मकसद ना मानना है, इनकार करना है, वो हुज्जतबाजी में लगे रहते हैं। तो अल्लाह ताला कह रहा है जिन्होंने बात मानना होता है वो जानते कि हक बयान हो रहा है अल्लाह की तरफ से, लेकिन जिन्होंने नहीं मानना होता वो इन चीज़ों में बढ़ जाते हैं। युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, बहुत से लोग इसी से गुमराह हो जाते हैं, बहुत से लोग इसी से हिदायत पा जाते हैं।
اب یہ بھی آیت جو ہے نا خاص طور پہ یہ ٹکڑا جائے گا یذل بھی کثیر و یہدی بھی کثیر، اس کو لوگ بہت سارے استعمال کرتے ہیں کہ قرآن ڈائریکٹ نہ پڑھا کرو، اس میں بہت سے لوگ گمراہ بھی ہو جاتے ہیں، بہت سے ہدایت پا جاتے ہیں۔ بعض لوگ قرآن سے روکنے والے اس آیت کو استعمال کرتے ہیں، قرآن میں لکھا ہوا ہے جی اس سے بہت سے لوگ گمراہ بھی ہو جاتے ہیں، بہت سے لوگ ہدایت پا جاتے ہیں، تو اس کو خود نہ پڑھو تم گمراہ بھی ہو سکتے ہو۔ وہ نعوذ باللہ اس طرح لگاتے ہیں قرآن پڑھنے سے کوئی گمراہ بھی ہو جائے گا، لیکن اس آیت کا یہ مقصد نہیں، اللہ تعالیٰ نے آگے اس کو کلیئر کیا وما یضل به الا الفاسقین، اور اس سے کوئی گمراہ نہیں ہوتا مگر صرف فاسق لوگ، صرف فاسقین جو ہوں گے، جو نافرمان ہوں گے وہ اس سے گمراہ ہوں گے۔ جو بات کو ماننے والا کبھی بھی اس سے گمراہ نہیں ہوگا، جو اپنی ہدایت کے لیے پڑھے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، لیکن جو فاسق ہوگا، نافرمان ہوگا، حد سے بڑھنے والا ہوگا، اس کو کہا کچھ جا رہا ہے کرے گا کچھ، تو ظاہر وہ گمراہی ہوگا۔ اس بندے کو کہا جا رہا ہے آپ نے رائٹ مڑنا ہے، وہ جا کے لیفٹ مڑ گیا تو اس نے گمراہی ہونا ہے۔ جس نے بات کو ماننا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ویسا کرے گا، وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ تو اس آیت کو لوگ بعض مس یوز کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے جی لوگ قرآن میں گمراہ بھی ہو جاتے ہیں، لہٰذا تم خود نہ پڑھو، کسی اور سے پڑھو، کسی عالم سے پڑھو، کسی استاد سے پڑھو، ورنہ تم گمراہ ہو جاؤ گے۔ ایسی ہرگز بات نہیں ہے، عالم و استاد سے ضرور پڑھنا چاہیے، لیکن یہ مجبوری نہیں چاہیے کہ خود پڑھو گے تو آپ گمراہ ہو جاؤ گے۔ اللہ نے وہاں بتا دیا گمراہ کون ہوگا، صرف فاسقی جو نافرمانی کرے گا، اللہ نے جس کام کو کرنے ہوگا وہ نہیں کرے گا، اپنی مرضی کرے گا، تو ظاہر کو اس میں گمراہی ہونا ہی تو سیدھی سی بات ہے۔ تو کون لوگ ہوتے ہیں فاسقین، اللہ تعالیٰ نے ساتھ ان کی ڈیٹیل ہی بیان کر دی، ان کے اندر کیا باتیں ہوتی ہیں۔ الذین ینقضون عہد اللہ، جو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو توڑتے ہیں، یعنی اللہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا اللہ سے عہد ہے کہ ہم اللہ کی بات کو مانیں گے۔ سب سے پہلے ہمارا مسلمان ہونا اس چیز کا عہد ہے کہ ہم مسلمان ہیں، جو مسلمان کا مطلب ہے فرما بردار ہوتا ہے، سر تسلیم کم کرنے والا۔ تو ہم مسلمان ہیں تو ہمارا کام ہے ہم اللہ کی فرما برداری کریں۔ ہم نے اللہ سے عہد کیا، ہم نے کلمہ پڑھا، اس چیز کا مسلمان اپنے آپ کو یہ اللہ کے عہد کیا کہ اللہ جو ہم کہے گا تو کہے گا ہم مانیں گے، اگر ہم نے اللہ کی بات ماننی تو مسلمان کہاں کے ہوئے پھر؟ تو سب سے پہلے ان کو یہ کہ اللہ کے کیے ہوئے عہد کو توڑتے ہیں، والے اپنے اللہ کی بعد میثاق کی ہے اس کو پکا کرنے کے بعد بھی توڑتے ہیں۔ وہ یقطعون ما امر اللہ به ان یوصل، اور اس چیز کو کاٹتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا کہا۔ وہ یفسدون فی الارض، زمین پر فساد پھیلاتے ہیں، یعنی کہ یہ عیب دار لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر اس قسم کی برائیاں ہوتی ہیں، تو جو کام اللہ نے کرنے ہوگا وہ نہیں کریں گے، اس سے الٹ کریں گے، زمین پہ فساد برپا کریں گے، لوگوں کے درمیان جھگڑے ڈالیں گے۔ اولئک هم الخاسرون، یہ خاسرون، یہ نقصان اٹھانے والے لوگ ہیں۔ ایسے لوگ ہیں جو قرآن سے پڑھ کے گمراہ ہوں گے، انہوں نے قرآن کی ماننی نہیں تو انہوں نے گمراہی ہونا، سیدھی سی بات ہے۔ اور جو بات کو ماننے والا ہوگا وہ کبھی قرآن سے گمراہ نہیں ہوگا، بالکل بے فکر اس چیز سے ہونا چاہیے۔ یہ بعض لوگ دھوکہ دیتے ہیں شاید سے، تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ اگر میں کہ کیف تکفرون باللہ، تم اللہ کو کیسے انکار کر سکتے ہو، تم کیسے کہ اللہ کو کفر کرتے ہو۔ وکنتم امواتا فاحیاکم، تم تو مردہ تھے، اللہ نے تمہیں زندگی دی، یعنی کہ ہم اس سے پہلے جو ہے ہماری روحیں ظاہر پہلے بنا دی گئی تھیں، روحیں کہاں ہیں کدھر ہیں، ہم زندہ نہیں تھے پہلے، اللہ نے ہمیں زندگی دی۔ پھر اس کے بعد ثم یمیتکم، پھر تمہیں وہ مارے گا، ثم یحییکم، پھر تمہیں زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر تم اسی کی طرف لوٹ کر جاؤ گے۔ یعنی اتنی بڑی حقیقت ہے کہ ہم پہلے نہیں تھے، اب ہیں، پھر ہم نے جانا ہے، پھر آخر کار اٹھایا جانا ہے۔ اتنی بڑی حقیقت کے ہوتے ہوئے اللہ کا کیسے انکار کرتے ہیں، اللہ کو کیسے بات اللہ کی ہم نہیں مانتے، یعنی کہ اتنی بڑی نافرمانی ہم کیسے کر جاتے ہیں۔ یعنی ہم تو اللہ کو ماننے والے لوگ ہیں، تو مسلمان سب کہتے ہیں، پتہ ہے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہم نے مرنا بھی ہے، پھر اللہ کے سامنے حاضر بھی ہونا ہے، پھر بھی ہم کفر کر جاتے ہیں۔ یعنی کہ حیران کچھ چیز ہے کہ ہم سارا کچھ سمجھتے بوجھتے ہوئے کیسے اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ کیف تکفرون، تم کیسے اللہ کی نافرمانی کر جاتے ہو، کیسے تم کفر کر جاتے ہو، حالانکہ اس نے تمہیں زندگی دی، پھر تمہیں مارے گا، پھر تم نے زندہ ہو کے اسی کی طرف ہی لوٹنا ہے۔ یعنی کہ ہم بھاگ کے جائیں گے کہاں، نافرمانی کریں گے، ہمارے پاس بھاگنے کی جگہ تو کوئی نہیں ہے، آخر جا کے ہم نے اللہ کے دربار میں کھڑے ہونا ہے، تو ہم بھاگ کے جا نہیں سکتے کہ پھر ہم کیوں نافرمانی کرتے ہیں، کہ سوال نشان ہے اللہ کی طرف سے، تم کیسے انکار کر جاتے ہو۔ پھر میں کہ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہ ذات ہے جس نے زمین میں جو کچھ ہے سارا کچھ تمہارے لیے پیدا کیا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں رکھی ہیں دنیا میں، کس کے لیے، اللہ کو خود کی تو کوئی ضرورت نہیں تھی۔ جتنی بھی چرند پرند ہیں، پھل میوے جات، جو بھی اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر ہیرے جواہرات خزانے جو کچھ بھی رکھے ہیں انسان کے لیے ہی رکھے ہیں، سب انسان کے استعمال کے لیے اللہ نے بنایا۔ جميعا کا لفظ اللہ نے کہا کہ جو کوئی زمین میں سب تمہارے لیے پیدا کیا، تم اس کی نافرمانی کرتے ہو۔ ثم استوى الى السماء، پھر اس نے آسمان کی طرف توجہ دی، فسواهن سبع سماوات، پھر اس نے کوئی 7 آسمان جو ہے وہ بنا دیا۔ وہ بكل شيء علیم، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، یعنی جو کچھ ہم کر رہے ہیں، نہیں کر رہے، چھپا رہے ہیں، ظاہر کر رہے ہیں، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے۔ جب کوئی چیز ہماری اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے، ظاہر ہے پھر ہم نے سامنے بھی اسی کے جاننا ہے، تو اس نے ہمارے سے امتحان بھی لینا ہے، پوچھنا ہے۔ تو ہماری زندگی ہر چیز اس سوچ کے ساتھ گزرنی چاہیے کہ جو بھی ہم کام کر رہے ہیں ہم نے اس کے سامنے جواب دینا ہے، اور یہ چیز ہم بڑے اچھی طریقے سے جانتے ہیں، کسی کی پوشیدہ نہیں ہے یہ چیز، کوئی اس سے غافل نہیں ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم کیسے انکار کر جاتے ہو اتنی بڑی حقیقتیں دیکھ کے بھی۔ تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکری ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانی کو جانتے بوجھتے ہوئے کریں، تو یہ ایک سوچنے کا مقام ہے، ہم کیوں نافرمانی کر جاتے ہیں، ہمارا یقین کامل نہیں ہے۔ کوئی بات ہے کہ ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن حقیقی بات میں ایمان کمزور ہے ہمارا، اس طرح کا ایمان ہے نہیں جس طریقے سے ہونا چاہیے۔ تو یہ ہمارے سوچنے کا مقام ہے، ہمارے اندر کمزوری ہے، ہم اس کو دور کریں، کیونکہ ہم نے حاضر اسی کے سامنے ہونا ہے۔ تو یہاں پہ ہمارا رکوع مکمل ہو رہا ہے، میں خیال اس کے ریویژن کر لیتے ہیں، اس کے بعد اس کے متعلق جس نے کوئی سوال کرنا ہو تو وہ کر لیتا ہے۔
سب سے پہلی بات جو ہم نے یہاں پہ پڑھی، جو نئے لوگ شامل ہیں وہ بھی اس سے یعنی کہ سمجھ لیں. سب سے پہلی بات اللہ نے بتائی یہاں پہ پوری انسانیت کو مخاطب کر کے کہا گیا ہے انسانوں اپنے رب کی تم عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. تو یہاں پہ ہم نے سب سے پہلے عبادت کا مفہوم سمجھا کہ عبادت کہتے ہیں کس چیز کو ہیں. عبادت اصل میں اللہ کی غلامی کرنے کو کہتے ہیں. نماز، روزہ، زکوٰۃ سے یہ کل عبادت نہیں ہے، عبادت کے جز میں ہر اللہ کا حکم ماننا جو عبادت ہے. اسی لیے ہم نے دیکھا کہ نوٹ کے پیچھے بھی لکھا ہوتا ہے حصول رزق حلال عبادت ہے، رزق حلال کمانا بھی وہ بھی عبادت ہے. تو عبادت نکلا ہے عبد سے، عبد کے معنی ہے غلام، عبادت کے معنی غلامی. غلام کا کام ہوتا ہے اپنے آقا کے حکم کو ماننا، صرف یس کرتا ہے اور نو نہیں کرتا غلام. آج ہم غلام ہیں نہیں، اس لیے ہم وہ نہیں سچویشن سمجھ سکتے، لیکن ہسٹری دیکھے تو ہمیں پتہ لگتا ہے غلاموں کا کیا حال ہوتا تھا. تو ہم سب کے سب اللہ کے غلام ہیں، ہمارا کام ہے اللہ کی غلامی کرنا. اسی غلامی کو عربی میں عبادت کہتے ہیں. تو عبادت ہم کریں اللہ کی، تو اللہ نے فرمایا کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. اللہ تعالیٰ نے متقی بننے کا ایک طریقہ کار بتا دیا کہ ہم اللہ کی ہر بات کو مانیں گے تو ہم آٹومیٹکلی متقی بن جائیں گے، پرہیزگار بن جائیں گے. تو متقی بننا ہم نے اسٹارٹ میں پڑھا تھا کہ ہدایت میں اللہ نے کہا کہ ادل للمتقین، یہ قرآن ہے ہی متقین کے لیے جائے. متقین ہوں گے وہ اس سے صحیح معنوں میں ہدایت پائیں گے. تو متقین کا آسان اللہ نے بتایا کہ جو اللہ نے حکم دیا ہے وہ تم مانو. تو جو حکم ہم پر منکشف ہو گیا، جیسے ہمیں سمجھ گیا کہ اللہ نے یہ کام کرنے کو کہا ہے، اس سے رکنے کو کہا ہے، ہمارا کام ہے اس کام کو ہم مانیں، تب ہم عبادت کا جو حق ادا کریں گے. اگر اپنی مرضی کریں گے تو پھر عبادت کا حق ادا نہیں ہوگا. صرف نماز پڑھ لینا، روزہ رکھ لینا، یہ کوئی عبادت نہیں ہے. عبادت کے جزء ہیں چھوٹے چھوٹے. تو ساری زندگی ہماری عبادت ہے اگر ہم اللہ کی غلامی کرتے رہیں، اللہ کی بات کو مانتے رہیں. تو اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت کو مخاطب کر کے جنرل آرڈر دیا کہ اللہ کی عبادت کرو. تو وہ اللہ نے اپنا تعارف کرایا کہ کس رب کی عبادت کرنی ہے، جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا، آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا، تمہارے لیے آسمان سے پانی نازل کیا، اس سے تمہارے لیے میوہ جات نکالا، تمہارا رزق نکالا. تو سب کوئی تم چیزیں جانتے ہو، اسی اللہ کی تم نے عبادت کرنی جس نے تمہاری ساری نعمتیں تمہیں دی ہیں بغیر تمہاری محنت کے، پہلے سے تمہارے لیے سارا انتظام کر کے رکھا ہے. تو حکم بھی تم اسی کا مانو، اسی کا حق ہے یہ. اگر فرمایا کہ تمہیں اس بات میں کوئی شک ہے جو ہمارے بندے پر جو نازل ہو رہی ہیں، لیکن جو احکام تم پر آ رہے ہیں، یہ قرآن جو نازل ہو رہا ہے، تمہیں شک ہے کہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، کہیں اور سے آ گیا، فاتو بصورت بھی تم بھی ایک صورت بنا کے لے آؤ جو تمہیں چیلنج دیا، اور اپنے اللہ کے سوا جتنے بھی تمہارے مددگار ساروں کو اکٹھا کر لو کہ تم سچے ہو تو لے آؤ تم بھی. اللہ نے نہیں عام بندے کا کام ہے، تم بھی کر لو پھر. تو اللہ نے کہا کہ تم یہ نہیں کر سکو اور تم ہرگز نہیں کر سکو گے. تم ڈرو اس آگ سے جو تیار کی گئی ہے، جس کافرین کے لیے جو تیار کی گئی، جس کا ایندھن جو ہے وہ انسان اور پتھر ہے. اب یہاں پہ کافرین سے مراد صرف یہ نہ سمجھے کہ مسلمانوں کے لیے تو کافروں کے لیے ہے. بات ہے انکار کرنے والے کو، جو اللہ کی بات کا انکار کرے گا اس کے لیے آگ تیار ہے. کافر کا معنی سے ہمیں انکار کرنا ہوتا ہے، وہ چاہے اپنے آپ کو مسلمان کہنے والا بھی انکار کرے وہ بھی شاید کی زد میں آئے گا. اس کے برعکس اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خوشخبری دے دو ان لوگوں کو جو ایمان لانے والے، جو بات ماننے والے ہیں. جو اللہ کی بات مانے گا اس کو اللہ نے خوشخبری سنا دی اور ساتھ میں نیک عمل کرے گا. منہ سے بھی اقرار کرے گا اور عمل سے اس کا عملی اظہار بھی کرے گا. جو اللہ نے کہا وہی کرے گا. تو پھر اس کے لیے خوشخبری سنا دی اللہ نے، باغات کی، جنت کی، جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ رزق ہے، پھل ہیں، سارا کچھ ہے جیسا دنیا میں دیا جا رہا ہے، اس سے ملتا جلتا بھی ہے اور اس سے بہت اوپر بھی یقیناً ہوگا. اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے پاکیزہ جوڑیاں بنائیں اور اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، عارضی نہیں ہوگا. دنیا عارضی ہے لیکن وہاں عارضی نہیں ہے، وہ ہمیشگی والی زندگی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو اعتراض کا جو ہے وہ جواب دیا کہ وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مچھر کی مثال بیان کر دی، مکڑی کی بیان کر دی اور اس قسم کی چیزوں کی. تو اللہ کا کلام ہوتا تو اللہ اتنی چھوٹی چیزوں کی مثال کیوں بیان کرتا؟ تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی محسوس نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے کسی مچھر کی مثال بیان کری ہے، اس سے بھی بڑھ کے کسی چیز کی مثال بیان کرے. اللہ کا مقصد ہے بات کو سمجھانا. اس نے ہمارے لیول پر رہ کے ہماری بات کو سمجھانا ہے. جو بات ہم سمجھ سکتے ہیں اس کے مطابق اللہ نے مثال دے دینی ہے. اور مچھر اور مکڑی کے اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ اس کی مثال نہیں بیان ہو سکتی. مقصد بات کو سمجھانا ہے. تو اللہ فرمایا کہ جو لوگ بات ماننے والے ہوتے ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ یہ حق ہے اللہ کی طرف سے ہے، ان کے رب کی طرف سے ہے، وہ بات کو مانتے ہیں. لیکن جنہوں نے انکار کرنا ہے وہ ایسے پھر مین میں نکالتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا اس مثال دے کے کیا ارادہ تھے، کہ اللہ کو مچھر کی مثال دینے کی کیا ضرورت تھی. وہ صرف مین میں نکالتے ہیں کیونکہ ان کا مقصد ہوتا ہے انکار کرنا، بات کو ماننا نہیں. وہ صرف حجت بازیاں کرتے ہیں. جنہیں ماننا ہوتا ہے وہ مانتے ہیں. آگے بتا دیا کہ یضل بھی کثیر و یہدی بھی کثیر. اسی طرح پھر لوگ اسی سے گمراہ بھی ہوتے ہیں، اسی سے ہدایت بھی پاتے ہیں. اس بات میں خاص طور پہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس کو لوگ بیان کرتے ہیں کہ قرآن ڈائریکٹ نہ پڑھو، قرآن میں لکھا ہے لوگ گمراہ بھی ہو جاتے ہیں. گمراہ کون ہوتے ہیں وہ اللہ نے ساتھ ڈیٹیل بیان کر دی. تو ما یضل بھی الا الفاسقین، صرف فاسق لوگ اس سے گمراہ ہوتے ہیں جو نافرمان ہوتے ہیں. جو اللہ کی نافرمانی کرے گا اس کو اللہ کہہ رہا تو یہ کر، وہ کہے کہ میں تو یہ کروں گا. نافرمانی کرے گا تو ظاہر پہ گمراہی ہوگا. تو اللہ کی بات ماننے والا وہ کبھی اس سے گمراہ نہیں ہوگا. کیونکہ ڈیٹیل بھی اللہ نے بتا دی کون لوگ ہوتے ہیں جو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو توڑتے ہیں اور جس کے کام کو اللہ نے کرنے کہا وہ نہیں کرتے، اس کے ہٹ کے کام کرتے ہیں، زمین پہ فساد پھیلاتے ہیں. یہ لوگ ہیں نقصان اٹھانے والے. یہ وہ لوگ ہیں جو گمراہ ہونے والے ہیں. جو صحیح چلنے والا آدمی کبھی اس سے گمراہ نہیں ہوگا. اس بعد اللہ نے کہا کہ تم کیسے اللہ کا انکار کرتے ہو؟ اللہ نے تمہیں موت سے زندگی دی، پھر تمہیں وہ مارے گا، پھر تم زندگی دے گا، تم نے اسی کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے. اس کا انکار کر کے تم بھاگو گے کہاں انکار؟ تو
یہاں پہ سمجھو ہمارا یہ کنکلوڈ ہوتا ہے کہ ہم اللہ سے بھاگ کے کہیں پہ نہیں جا سکتے. اللہ کا انکار کرنا ایک حیران کن چیز ہے کہ ہم کیوں اللہ کا انکار کر جاتے, کیوں اللہ کی بات کو نہیں مانتے. تو اللہ تعالیٰ دعا ہے ہمیں صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھائی ہیں اس پہ صحیح طرح سے ہمیں عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور آگے دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اس کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.